बीजिंग में 5वीं सह फरीकी वज़राए ख़ारजा इजलास और ये जो ट्राइलेटरल फॉरेन मिनिस्टर्स जो मीटिंग है, इसमें पाकिस्तान की नुमाइंदगी इसहाक डार साहब ने की, जबकि अफ़गानिस्तान से अमीर ख़ान मुत्तकी और जो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर हैं वांग ज़ी, उन्होंने इस इजलास में शिरकत की। और यकीनी तौर से मौजूदा सूरत हाल में जिस वक्त हम देख रहे हैं कि चीन और अमेरिका के दरमियान पावर गेम के हवाले से नई सफ़बंदी इस वक्त जारी है, ऐसे में ये इजलास कितना अहम है, क्योंकि ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि कोई भी मुल्क तनहा तरक्की नहीं कर सकता। तरक्की करता है तो पूरा रीजन करता है, और इस हवाले से हमारे सामने यूरोप की मिसाल बड़ी वाज़ेह है। तो ये रीजनल कनेक्टिविटी ज़रूरी है, और पहली मरतबा तारीख़ में ऐसा हुआ है कि जनाब अफ़गानिस्तान को भी CPEC का हिस्सा बनाया जा रहा है, इस पर इत्तेफाक हुआ है। तो अब ये ख़ुद इस अफ़गानिस्तान के हवाले से और पूरे रीजन के हवाले से, और CPEC जो कि न सिर्फ गेम चेंजर कहा जा रहा था बल्कि फेट चेंजर भी होगा इस पूरे ख़ित्ते के लिए, इसकी कितनी इम्पॉर्टेंस होगी, आज इस तमाम बातों को हम डिस्कस करेंगे। अपने पैनल से आपका तारुफ कराता चलूँ, फ़रत अली साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मुआशी तज्ज़ियाकार हैं और फॉर्मर प्रेसिडेंट ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। फ़रत साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और उनके साथ ही हसन दाऊद भट्ट साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट हैं, और साथ ही साथ आप फॉर्मर CEO रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। हसन दाऊद भट्ट साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। जनाब फ़रत साहब, आपकी तरफ आता हूँ, ये बताइएगा कि कितनी सिग्निफिकेंस है स्ट्रेटेजिक के हवाले से अगर हम बात करें इस वक्त, क्योंकि जो ग्लोबल पावर्स हैं और इस वक्त मौजूदा जो 10 मई के बाद जिस तरीके से हमने देखा कि रीशेप हो रही है ताकत का तवाज़ुन जो है दुनिया में, वो तब्दील हो रहा है। तो ऐसे में चीन और अमेरिका की इस नई सफ़बंदी के हवाले से आप किस तरह से आम देख रहे हैं इस मीटिंग को? थैंक यू। मैं इसमें दो चीज़ें कहूँगा। पहले तो हम अंडरस्टैंड करें कि इसमें दो इस वक्त कंटेस्टिंग पार्टीज़ हैं। एक अमेरिका, जो अब टर्म की नई एडमिनिस्ट्रेशन आई है उसके बाद इन्होंने अफ़गानिस्तान में इंटरेस्ट लेना शुरू किया, और एक चाइना जो कि ऑलरेडी मौजूद है। जब यहाँ पे अमेरिकन चले गए सब छोड़ के, तो वैक्यूम क्रिएट हुआ। उस वैक्यूम में चाइना ने इसको कैपिटलाइज किया और अपने इनरोड्स इसके अफ़गानिस्तान के अंदर बना लिए, और उसकी वजह से ही ये अब इन्होंने साइन किया है 3 पार्टी का, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चाइना, एक्सटेंशन ऑफ CPEC। और ये बड़ा सिग्निफिकेंस है, और दैट हैज़ शेकन अप अमेरिका एंड इंडिया लिटिल बिट, दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग इट। अच्छा, लेकिन ये एक चीज़ अंडरस्टैंड करें, जो यहाँ पे अमेरिका का इंटरेस्ट है अफ़गानिस्तान में, वो सिर्फ मेनली बग्राम एयर बेस है, जो कि ट्रंप की जब पहली यहाँ पे हुकूमत थी और उन्होंने डिसाइड किया हम अफ़गानिस्तान से जाएंगे, तो उनकी प्रायोरिटी ये थी कि बग्राम बेस को हम मेंटेन रखेंगे, इसको नहीं छोड़ेंगे। लेकिन बाद में इतना कैओस हुआ एग्ज़िट पे अमेरिका का कि वो भी उसको उन्होंने छोड़ दिया। अच्छा, अमेरिका का इंटरेस्ट जो बग्राम बेस एयर बेस पे है, वो ये नहीं है कि इसके थ्रू वो चेकअप करेंगे अफ़गानिस्तान पे। देयर एम इज़ टू कीप एन आई ऑन चाइना फ्रॉम दिस एयर बेस, क्योंकि जितने भी न्यूक्लियर एसेट्स हैं और मिसाइल्स हैं वो चाइना के काफ़ी हद तक इसके बिल्कुल प्रॉक्सिमिटी में हैं। और ये बग्राम बेस जो है, ये दुनिया की सबसे बड़ी एयर बेस है, जो 12,000 रनिंग फिट पे RCC रोड्स है। तो दिस इज़ कंसिडर्ड एज अ वेरी इंपॉर्टेंट एयर बेस। तो अमेरिका का इंटरेस्ट कंटेन्ड है कि हम यहाँ पे इस एयर बेस को संभालें, और यहाँ से फिर हम अपनी इंटेलिजेंस कलेक्ट करें और रिस्पॉन्स फोर्स इधर हम करके रखें। उनका इंटरेस्ट अफ़गानिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या और किसी चीज़ में नहीं है। दिस इज़ ओनली दिस। उनका इंटरेस्ट ऑफ कोर्स अफ़गानिस्तान के जो रेयर मटेरियल अर्थ में वो मिनरल्स हैं उसमें है, लेकिन वो मेरा ख्याल है अपनी कंपनीज के ऊपर छोड़ देंगे, बिकॉज इट्स अ बिजनेस वेंचर एंड अफ़गानीज आर क्वाइट good at it, how to negotiate it, the best deal between China and American investors. So वो अलग कर दें।
पार्ट वो उन्होंने उधर छोड़ दिया, इनका इंटरेस्ट सिर्फ इसमें है। लेकिन चाइना का स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, चाइना का स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट ये, एक तो वो चाहते हैं कि अफगानिस्तान में लॉन्ग टर्म पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आए, क्योंकि उनके बॉर्डर एरिया लग रहे हैं और बड़े वर्नेबल बॉर्डर एरियाज हैं जहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशंस हैं। तो वो ये नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे अनरेस्ट आए और उसका अनरेस्ट स्पिल ओवर हो, कुछ पाकिस्तान की तरफ होगा, कुछ चाइना की भी तरफ होगा, इस्लामिस्ट हैं, बाकी लोग हैं, तो उधर वो लॉन्ग टर्म पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी चाहते हैं। यानी पाकिस्तान इस वक्त जो चाइना का इंटरेस्ट, स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, इसी बात को जरा हसन साहब की तरफ लेके चलता हूं। सर, पिछले 75 साल में चीन ने साबित किया अपनी मुआशी तरक्की को दुनिया के सामने, और पिछले 75 साल की तारीख में हम देख लें कि दुनिया में जहाँ कहीं पे भी जंग होती है उसमें अमेरिका का कोई ना कोई किरदार ज़ाहिर है कि उनकी एक वॉर इंडस्ट्री और आर्म इंडस्ट्री जो है वो उसमें इंगेज होती है। तो ऐसे में ये जो इस वक्त एक मरकज़ निगाह बन रहा है अफ़गानिस्तान, आप किस तरह से देख रहे हैं इस नई संबंधी में, जो कि अमेरिका और फिर चीन के उसी एक ब्रॉडर पर्सपेक्ट में देखें अफगानिस्तान को, आप किस तरह से देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया। आपको नज़र आ रहा है कि इस वक्त किस तरह बहुत तेज़ी से बुनियादी तब्दीलियां आ रही हैं, और ये तब्दीलियां जो हैं नेचुरली वेस्ट के लिए एक्सेप्ट करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन नेचुरली हमें ये बात भी पता है कि चाइना ने अपने नॉन 5000 साल की हिस्ट्री में किसी मुल्क के ऊपर एग्रेशन नहीं की। उसके ऊपर कई बार हुई है, लेकिन चाइना ने कभी एग्रेशन नहीं किया। चाइना ने हमेशा डिप्लोमेसी और इकोनॉमिक ट्रेड बिजनेस के ज़रिए अपने जो इन्फ्लुएंस है उसको बढ़ाया, जो कि नेचुरली उसका राइट है। एक मुल्क है जो कि सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और ग्रो कर रही है बहुत तेज़ी से, और वो चाहती है कि उसके, जिस तरह मेरे फॉर्मर कोलीग ने बात की, कि वो चाहते हैं कि उनकी नेबरहुड पीसफुल हो, वहाँ से कोई क्रॉस ओवर इम्पैक्ट ना आए जो कि टेररिज्म या सेपरेटिज्म की फॉर्म में आता है, और इसको वो मेनेस के तौर पे हमेशा बरत। उनकी गवर्नमेंट बहुत तेज़ी से जो अपने वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं उनकी डेवलपमेंट कर रही है। लेकिन जितनी भी इस वक्त प्रोटेक्शनिस्ट अप्रोच वेस्ट ले रहा है, और मुझे यकीन है कि 1 साल या 2 साल के अरसे में वो रियलाइज़ करेगा, क्योंकि अगर ग्लोबलाइजेशन से एशिया और बहुत सारी इमर्जिंग इकोनॉमीज़ ने फ़ायदा उठाया है, तो वेस्ट ने भी बहुत फ़ायदा उठाया है। जितने बिलियनियर्स अमेरिका के अंदर एशिया से ट्रेड करके बने हैं, वो कहीं भी ऐसा नहीं हुआ। तो अगर ये इसका इम्पैक्ट, अगर वो प्रोटेक्शनिज्म की तरफ जाते हैं, चाइना से ट्रेड रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, ग्लोबली ट्रेड रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, तो उसकी वजह से उनकी इकोनॉमी और इन्फ्लेशन उनके अपने ममालिक में बढ़ेगी। और चाइना की ग्रोथ जो है, चाइना डाइवर्सिफिकेशन की तरफ जा रहा है। चाइना आसियान और पाकिस्तान और नेचुरली अफगानिस्तान और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली सेंट्रल एशिया के साथ बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा ट्रेड बढ़ाना चाहता है, और उसके लिए उसको पीसफुल नेबरहुड चाहिए। हमें ये जो मीटिंग आपने जिसका तस्करा किया है फॉरेन अफेयर्स का, वो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर्स का, वो इसलिए भी ज़रा इम्पोर्टेंट लग रही है कि वो एक ऐसे टाइम पे हुई जब पाकिस्तान और इंडिया का स्टैंड ऑफ चल रहा था और एक्शन था, और चाइनीज़ वेपन और एयरक्राफ्ट्स के बारे में और बहुत ज़्यादा तस्करा आ रहा था। तो इसलिए ये मीटिंग उस तनाजुर में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि उन्होंने जो अपने 7 डिलीवरेबल दिए हैं इस मीटिंग के अंदर, उसके अंदर ट्रस्ट डेफिसिट को ब्रिज करना, और इसके अलावा ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करना कि ये इंटरैक्शन मजीद स्ट्रेंथन हो सके। अगली मीटिंग उन्होंने रख भी काबुल में दी है, जो नज़र आ रहा है कि चाहे काबुल की तरफ से रजामंदी है। सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी काबुल को कन्विंस कर रही हैं कि वो ट्रेड करें। ट्रांस अफगान ट्रेन पे, रेलवे पे बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा काम हुआ है। पिछले 2 हफ्तों में कई MOU साइन किए गए हैं। सो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि बहुत एक शानदार अपॉर्चुनिटी दोबारा एशिया और हमारे रीजन के लिए आ रही। ओके, अब फरद साहब ये फरमाइएगा, पहले तो ये, जिस तरह आपने कहा कि फोर्सेस के इनखिला के बाद क्या उन्होंने रीड किया था अमेरिकन थिंक टैंक्स ने कि चाइना जो है वो इतनी खूबसूरत अप्रोच के साथ, इतनी बेहतरीन प्रोडक्टिव अप्रोच के साथ इस गैप को, इस वैक्यूम को फिल करेगा? नंबर 1, उनके लिए कितना सरप्राइजिंग हुआ होगा, और नंबर 2 कि अब जो स्पॉयलर्स हैं, ज़ाहिर है कि ज़्यादातर जिम्मेदारी, बल्कि बहुत भारी जिम्मेदारी इस वक्त इन चीज़ों को मटेरियलाइज करने की वो अफगान हुकूमत पे है, वो काबुल के ऊपर है। लेकिन उनके स्पॉयलर्स का एक जो टोला है वो इंडिया भी मौजूद है, और भारत कभी भी नहीं चाहेगा कि जनाब पाकिस्तान या उसके रीजन में अफगानिस्तान जो है वो इस तरीके से आगे बढ़े। फरद साहब, देखें, इस एरिया में जो इंडिया है
وہ خاص کر افغانستان میں اٹ ول ورک ایز اے پراکسی آف امریکہ، اور امریکہ انڈیا کو سامنے لا کے چائنا کو کنفرنٹ کرے گا. لیکن ایک چیز آپ نے دیکھی ہے کہ افغان چائنیز پرائم منسٹر نے ایک بڑی سگنیفیکنٹ سٹیٹمنٹ اسی دوران میں دی ہوئی جب یہ تین لوگ کنٹریز کا سائن ہوا کہ ہم افغانستان اور پاکستان کے سیکورٹی کے ضامن ہیں. That means they showed that any problems in this area we would be engaged in it. تو جہاں تک انڈیا کا سوال ہے تو وہ ان کی میرا خیال ہے اس حد تک پینیٹریشن نہیں ہے افغانستان میں کہ وہ چائنا کو کاؤنٹر کر سکیں. چائنا ہیز گون ٹو فار. انہوں نے یہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو آگے بنا دیا ہے. اینڈ وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ جو افغانستان گورنمنٹ ہے they are very clever people and they know کہ جی ہمیں کس سائٹ پہ کیا فائدہ ہے. اس وقت امریکہ نے جو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا تھا افغانستان کو، وہ اب بل انہوں نے پاس کیا ہے کہ اس کو ٹیررزم سے ہٹا دیں. ایک دفعہ ٹیررزم سے ہٹا دیا تو چانسز ہیں کہ امریکہ افغانستان کی گورنمنٹ کو کسی حد تک ریزگنیشن دے دے گا، اور چائنا بھی تیار ہے کہ اس کو افغانستان کو ایکسیپٹ کر لیں. تو پھر تو ساری ذمہ داری سر پھر تو ساری ذمہ داری کابل کے اوپر آ جاتی ہے نا، موجودہ افغان حکومت کے اوپر آ جاتی ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں نا، افغانستان جو حکومت ہے دے ول پلے دیئر کارڈ ویل. وہ امریکہ کے ساتھ بھی کارڈ پلے کریں گے اور چائنا کے ساتھ بھی کریں گے، اور انڈیا آئی تھنک از اے سیکنڈ فڈل ان دس افیئر. دس ول بی مینلی یہ چائنا وہ امریکہ اور چائنا کی وہ پلے ہوگی. اور چائنا کا جیسے میں نے کہا انٹرسٹ ان کا اسٹریٹجک ہے. ایک دفعہ انہوں نے یہاں پہ اپنے دے وانٹ ٹو بلڈ اپ ایسیٹس like they have done it in Africa and every place. They build their assets in that country. سری لنکا میں پورٹس بنائی، پاکستان میں سی پیک بنایا. اب افغانستان میں اپنے ایسٹس بنا رہے ہیں. جس وقت انہوں نے ایسٹس بنا لیے اپنے افغانستان پہ، they have a far better approach and permanent approach. تو ایسٹ جب ان کے ادھر آ جائیں گے تو پھر ان کا اس پہ لین بھی ہو جائے گا، ان کی انویسٹمنٹ ہے. then they have a reason to be present there with full force in افغانستان. تو جو اپروچ ہے وہ چائنا کی بہت فارورڈ تھنکنگ ہے، بہت ایڈوانسڈ ہے. اس کے بنسبت امریکہ کی جو اپروچ ہے وہ ایک ایڈاک ہے ایز فار ایز دی سرویلنس از کنسرنڈ. اس کے اوپر آگے وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے افغانستان پہ. they have already been there for 20 years and they know what Afghanistan is all about. ٹھیک جی ڈاکٹر حسان صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب اس موجودہ صورتحال میں جب پاکستان کی ڈپینڈنسی ہمارے مالی استحکام کے حوالے سے ویسٹ کی فنڈنگ کے اوپر بہت زیادہ ہے، اور اسپیشلی شروع میں آپ کو یاد ہوگا جب سی پیک پروجیکٹس آئے تھے اور اس وقت آئی ایم ایف پروگرامز کے اندر ہم جا رہے تھے تو پہلی دفعہ پوچھا گیا تھا کہ جناب یہ جو آپ کی جو فنڈنگ ہے یہ اتنی زیادہ، یہ ڈیٹ ریٹائر جو ہے آپ کہیں چائنیز کا تو نہیں کر رہے، کہیں آپ سی پیک کا تو نہیں کر رہے. اس لیول پہ جا کے چیزیں جو ہیں وہ پوچھی گئی تھیں. تو یہ کس طرح سے ویسٹ اس چیز کو ہضم کر پائے گا؟ اتنے بڑے چینج کو مشکلات نہیں ہوں گی ہمارے لیے؟ پاکستان کے اوپر کیا پاسبلی پریشر ہوگا؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جو چائنا ہے وہ بھی آئی ایم ایف کا ممبر ہے. تو یہ نہیں ہوگا کہ کوئی چائنا اینٹی چائنا کوئی اپروچ لی جائے گی اور اس کو ریزسٹ نہیں کرے گا چائنا. یہی فیٹف میں ہوا، چائنا نے ہمیں سپورٹ کیا اور ہم نے ایک مائل سٹون اچیو کیا. اور اسی طرح آئی ایم ایف کے لحاظ سے دیکھیں، آئی ایم ایف کے لحاظ سے ایک اکانومی جو کہ بہت ساری سٹریس اور چیلنجز میں ہو تو وہ بہت سارے ریفارمز اور ایسے میئر بھی کہتے ہیں جس کی وجہ سے اسٹیبلٹی آتی ہے. چائنا اس بات کو سمجھتا ہے، چائنا یہ چاہتا ہے کہ پاکستان جتنے بھی اپنے ملٹی لیٹرل ریلیشن شپ ہے یا ملٹی لیٹرل ڈونرز کے ساتھ جو ان کی کمٹمنٹس ہے ان کو وہ پورا کرے. چائنا یہ بھی ساتھ ساتھ چاہتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ نوولٹی کریٹ کرے اپنے فائنینسنگ میکنزم میں. یہ مجھے کلیئرلی اب نظر آ رہا ہے کہ بہت تیزی سے چاہے آئی ایم ایف چاہے یا نہ چاہے، گریویٹیشنل پل کی وجہ سے کرنسی سواپ ایگریمنٹس ریجنلی بہت زیادہ بڑھیں گے. اور اس کے علاوہ
RMB یا لوکل کرنسی کے اندر ٹریڈ بہت زیادہ بڑھے گا. اور اس میں اب کوئی دو رائے نہیں ہے کہ برکس نے اس چیز پہ بہت تیزی سے کام کیا، اور یہ ویسٹ کے لیے ایک اپروچ، ایک کنسرن کی بات ضرور ہے. لیکن نیچرلی اب اس کا انفلوئنس اتنا بڑھ گیا ہے. ابھی ہم ریسنٹلی رشیا سے جو آئل امپورٹ کیا تھا اس کے اندر بھی ہم نے چائنیز کرنسی کو انوالو کیا تھا. اور اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم BRI کے پروجیکٹس جو کہ ہماری لائف لائن ہے، فار ایگزامپل اس دفعہ کے جو یہ بھی اسٹینڈ آف تھا، اس میں ہمیں کلیئرلی نظر آیا کہ ہمیں ML1 کی ضرورت ہے تاکہ ہماری انٹر ریجنل کنیکٹیوٹی امپروو کی جا سکے اور ایک اچھی میکنزم کے تحت کی جا سکے. تو ایسے جو پروجیکٹس ہیں جو کہ لائف لائن ہیں، جس طرح ابھی انڈس واٹر ٹریٹی کے بعد ہمیں اندازہ ہوا ہے کہ یہ واٹر ریزروائر یا ڈیم پروجیکٹس کتنے امپورٹنٹ ہیں. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ IMF کہے کہ آپ یہ پروجیکٹس نہ کریں، ادھر سے انڈیا پریشر ڈالتا رہے انڈس واٹر ٹریٹی اور ادروائز، تو ہم بیٹھ کے انتظار کرتے رہے. ٹھیک، فرد صاحب اب 2 جون کو فیڈرل بجٹ پیش ہونا تھا، لیکن کچھ چیزیں IMF کے ساتھ ہم نہیں ہو پائی، جس کی وجہ سے یہ شفٹ ہو گیا 10 جون کو. اور ہمیشہ جو بجٹ کے حوالے سے پھر میں نے وہی بات کہوں گا کہ ہماری جو ویسٹ کے اوپر ڈپینڈنسی ہے ہماری فنڈنگ کے حوالے سے، مالی استحکام کے حوالے سے، تو ویسٹ کس کو دیکھے گا؟ ظاہر ہے کہ وہ IMF بھی ہے، پھر FATF بھی ہے، انہی چیزوں میں ہمیشہ گھیرا جاتا ہے پاکستان کو. تو پاکستان کے اوپر کتنا دباؤ ہوگا اس شفٹنگ کے حوالے سے یا اس بلاک کے حوالے سے جس میں چائنا جو ہے وہ لیڈ کرے گا؟ دیکھیں جی، چائنا کے ساتھ تو ہم بلاک میں ایٹ لیسٹ 2-3 ڈیکیڈ سے ہیں. وہ تو ایک فیکٹ ہے جو کہ امریکہ بھی سمجھ گیا اور ہماری ضرورت بھی سمجھ گیا اور پاکستان اور چائنا بھی سمجھ گیا. یہ تو ایک وہ ایکسیپٹڈ فنومینا ہے. لیکن امریکہ یہ ضرور چاہے گا کہ ہم اس حد تک نہ جائیں کہ جہاں پہ امریکہ کے انٹرسٹ کمپرومائز ہوں. ابھی ہم نے امریکہ کے انٹرسٹ کمپرومائز نہیں کیے، لیکن ٹیسٹ آئے گا جس وقت یہاں پہ اگر کوئی فلیئر اپ ہوتا ہے افغانستان میں اور کوئی ایک ایسکلیٹ ہوتی ہے ٹینشن چائنا میں اور امریکہ میں، پھر پاکستان انڈر پریشر آئے گا کہ اٹ ہیز ٹو ڈیسائیڈ وچ وے اٹ وانٹس ٹو گو. وہی پرانی چیز، ایدر یو آر ود اس اور یو آر ناٹ ود اس. پرابلم ہماری پاکستان کی یہ ہے کہ ہم ورنیبل ہیں کیونکہ ہماری اکنامیکل کنڈیشن بڑی ویک ہے. ہم IMF لون کے علاوہ سروائیو نہیں کر سکتے ہیں. امریکہ لون گیا تو باقی ساری لینڈنگ گئی اینڈ وی کین ناٹ افورڈ اٹ. تو پاکستان کو بڑی ایک تھن اس پہ روپ پہ چل رہا ہے اینڈ اٹ ہیز ٹو بیلنس اٹ ویری ویل. پرائورٹی پاکستان کی یہ ہونی چاہیے کہ اپنی اکانومی کو اسٹیبلائز کرے، پولیٹیکل جو ٹرموائل ہے اس کو سیٹ کرے اینڈ سیٹ اٹس ہاؤس ان آرڈر. اس میں ہی ہماری جو نیوٹریلٹی ہے وہ کچھ سسٹین کر سکے گی، ورنہ پاکستان ول ریمین ویری ورنیبل ان دس ایکسس آف امریکہ اینڈ چائنا. بہت بہت شکریہ فرحت علی صاحب اور حسان داؤد بٹ صاحب، آپ دونوں کا بہت شکریہ. انتہائی اہم ٹاپک جس پہ آپ اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے.